नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरीम साहिबा, उन्होंने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। गिरगिट की तरह रंग बदलने लगे हैं और उनके ये बदलते तेवर और उनके बदलते हुए रंग जो हैं उन्होंने काम दिखाना भी शुरू कर दिया है, जिसके बाद काफी गड़बड़ हो चुकी है। क्योंकि एक पूरे का पूरा ये पॉसिबल नहीं है कि पूरी की पूरी रियासत, पूरी की पूरी रियासती मशीनरी और पूरे के पूरे इदारे जो हैं वो एक मफरूर, मतलूब, मुजरिम, सजा याफ्ता शख्स के ताबे हो जाएं और वो जो हुक्म सादिर करें उनकी हुक्म की तामील में सरे तस्लीम खम किया जाए और चश्मे मा रोशन दिले मा शाद किया जाए। ये मुमकिन नहीं होता, लेकिन इसको मुमकिन बनाने की कोशिश की जा रही है। और बड़े बड़े तगड़े लोग जो हैं वो समीना व अताना वाली बात है कि हमने सुना और उसकी इताअत की, वो ये काम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सिस्टम है, एक रियासत है, रियासत के अंदर बहुत सारे इदारे हैं और वो बहुत सारे इदारे जो हैं वो इतनी जल्दी राम नहीं होते, वो इतनी जल्दी सरेंडर नहीं करते। तो सिस्टम ऑन है और अर्ली वार्निंग सिस्टम भी ऑन हो चुका है। रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है, मज़ाहमत काफी हो रही है। अब देखना है कि इस मज़ाहमत को किस तरीके से रोका जा सकता है और मज़ाहमत को मफाहमत में कैसे तब्दील किया जा सकता है। मेरा ख्याल है कि समझ आ रही होगी। ये कुछ चीजें कुछ चीजें आम के लिए होती हैं, कुछ चीजें खास के लिए होती हैं, तो खास को समझ आ रही होगी कि मैं क्या कह रहा हूं। क्योंकि मरीम साहिबा कहती हैं, मरीम साहिबा ने ये कहा है कि जनाब माइनस नवाज शरीफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं कहते। नवाज शरीफ होगा तो लेवल प्लेइंग फील्ड होगी, खान साहब माइनस होंगे, नवाज शरीफ साहब इन होंगे तो लेवल प्लेइंग फील्ड होगी। और उसके लिए वो ये भी कहते हैं कि खुदा के लिए नवाज शरीफ साहब को वापस ले आएं और इसके अलावा कोई सूरत नहीं है। और फिर अगली बात उन्होंने ये मैसेज कन्वे किया है कि हम सीट एडजस्टमेंट किसी सूरत में नहीं करेंगे। जाके बता दो, ना ही कोई इंतखाबी इत्तेहाद होगा, ना ही कोई सीट एडजस्टमेंट होगी। मौलाना को भी बता दो, जरदारी साहब को भी बता दो और बताने वालों को भी बता दो कि हम वन मैन शो होगा, हम अकेले खेलेंगे, सोलो फ्लाइट होगी और हमारे इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए हम आपको हुक्म देते हैं। तो वो हुक्म आ चुका है। तो बहरहाल इसकी वजह क्या है, ये सब कुछ क्यों हो रहा है, अब आगे जो आपके कुछ बातें करूंगा वो इतना आसान नहीं है। ये काम इतना आसान नहीं है। उसकी रीजन है कि ये रियासत है, स्टेक होल्डर्स कोई एक नहीं है, स्टेक होल्डर्स बहुत हैं और ऐसा नहीं हो सकता कि जनाब सबको आप माइनस कर दें, सबको माइनस करके 1+ करें और कुन फयकून वाला काम हो जाए। ऐसा नहीं हो सकता। ये इख्तियार किसी के पास भी नहीं है, ना ये इख्तियार वालों के पास है, ना ही इख्तिदार वालों के पास है। बहरहाल कुछ चीजें मैं आपसे शेयर करता हूँ, उसकी रीजन बड़ी सॉलिड किस्म की है। दूसरी जानिब इमरान खान साहब हैं और इमरान खान साहब बिल्कुल कूल एंड काम अपना काम कर रहे हैं और अपनी जूम मीटिंग्स अटेंड कर रहे हैं, बड़े बड़े गुफ्तगुएं कर रहे हैं और रिलैक्स हैं। कल भी वो आए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स गए, जीआईटी के सामने गए, पुलिस वालों के सामने पेश हुए, सब कुछ किया, अपने स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड करवा के आराम से लाहौर चले गए। अब कल आर्मी चीफ और शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई थी और कल 2-3 काम हुए। एक मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब की आर्मी चीफ की, परसों की बात कर रहा हूँ, और उसके बाद फिर एक करारदाद पास हो गई कौमी असम्बली से आनन फानन। फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने एक अदद तकरीर झाड़ दी और ख्वाजा आसिफ साहब फौज के हक में बात करें तो ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है, और मरीम साहिबा फौज की तारीफ करें तो ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है कि ये कैसे मुमकिन हो सका। राना सनाउल्लाह साहब ने भी एक तकरीर की और उसके बाद ख्वाजा आसिफ साहब ने भी की और उसमें बता दिया और एक करारदाद पास कर दी कि जनाब इमरान खान साहब और 9 मई के वाक़यात और इमरान खान और पार्टी चेयरमैन और दीगर लोग, इनके खिलाफ जो फौजी अदालतों में मुकदमात चलाना ऐन कानून है और ऐन आइन है और इनको जल्दी जल्दी ये काम कर देना चाहिए, इस पर डिले नहीं करना चाहिए। ये सारा कुछ हो रहा है और क्या ख्याल है कि ये सब कुछ इतना आसान है, जबकि दूसरी जानिब हर जगह से इस बारे में महा मज़ाहमत हो रही है, हर तरफ से थू थू हो रही है कि ये कौन सी पार्लिमान है, ये कौन सी जमहूरियत है, ये कौन सा आइन है। अदालती फैसलों के बावजूद कि शर्मनाक तरीके से एक पार्टी लीडर, सबसे बड़ी सियासी जमात, और उसमें पार्लिमान में, यानी कि पार्लिमान जो कि सिविलियन सुप्रीमेसी की अलामत है, वहां से एक गैर आइनी जो इक़दाम की आवाज उठे, ये कैसे मुमकिन है, ये कैसी जमहूरियत है। तो मैं थोड़ा सा मुख्तसरन एक बता दूं कि मरीम साहबा हों, नवाज शरीफ साहब हों, शहबाज शरीफ साहब हों, ये तो चाहते हैं, ख्वाजा साहब हों, राना साहब हों, ये तो चाहते हैं पलक झपकने से पहले पहले इमरान खान साहब को
فوجی عدالتوں کے ذریعے سزا دلوا دی جائے. ایک کرنل صاحب آئیں, آ کے بیٹھیں, فیصلہ سنائیں اور یہ ساری عمر تاحیات جیل چلے جائیں جی, لائف ٹائم جو ہے پریزمنٹ ہو جائے. یہ ان کی خواہش ہے اور اس کے لیے وہ ہر طرح کی توغدع کر رہے ہیں. لیکن دوسری جانب کیا یہ ممکن بھی ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ آپ اس فیملی سے ہر طرح کی توقع کر سکتے ہیں. اس کی ریزن ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو مرحوم, ان کو جب پھانسی دی گئی تھی تو صرف ایک جماعت تھی جو کہ سب سے زیادہ, اس وقت جماعت بھی نہیں تھی, خاندان تھا بلکہ, وہ سب سے زیادہ خوش تھا. اور کس وجہ سے خوش تھا؟ اس لیے خوش تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ان کی فیکٹریوں کو نیشنلائز کیا تھا, ان کے کارخانوں کو نیشنلائز کیا تھا, اور اس لیے یہ خاندان جو ہے, اس خاندان کو خاص طور پہ پھر لایا گیا تھا اور اس کو بنایا گیا, سنوارا گیا. اور ہمارے جنرل حمید گل صاحب مرحوم, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے, عظیم الشان آدمی تھے. تو انہوں نے پھر بتایا بھی ان کے ذمہ یہ کام لگایا گیا تھا, ان کے ذمہ لگایا گیا. اور لیفٹ کی پارٹیز کو ختم کرنے کے لیے, جو لبرل اور روشن خیال ڈیموکریٹ پورے کے پوری لاٹ کو ختم کرنے کے لیے اس خاندان کو, تو اس میں بھٹو صاحب کی پھانسی جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے ہو گئی تھی. اور اس کے بعد یہ سارے کا سارا جو اس بھٹو کی پھانسی کو صرف ایک ہی آخر دم تک جو جشن مناتے رہے وہ یہی تھے. اور اس کے بعد پھر یہ آئی جی آئی اور آئی جی آئی سے ہوتے ہوئے پھر نون لیگ, جنیجو لیگ اور جنریشن نون لیگ, یہ ہے سفر. تو اس لیے یہ اب بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ پلک جھپکنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور وہ جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی تھی وہ آج تک وہ جو زخم ہے لوگوں کے ذہنوں میں رچا بسا ہوا ہے, اور وہ آج بھی وہ تکلیف دیتا ہے. اس کی وجہ ہے کہ سب سے دوسرا بڑا صوبہ سندھ کے عوام آج بھی نہیں بھولے کہ, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے عوام آج نہیں بھولے کہ ان کے سربراہ کو, ان کے قائد کو, ایک بے گناہ شخص کو پھانسی کی سزا دی گئی تھی, سزا موت. اور پھر آنریبل ججز نے بعد میں پھر معافیا بھی مانگی, اور مرنے سے پہلے ججز معافیا مانگ کے گئے. تو اب بھی یہ کرنا چاہتے ہیں, یہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہماری مرغی بچ جائے, خواہ وہ پوری ریاست اور خواہ وہ پوری فوج کا ادارہ, جتنا مرضی وہ تکلیفیں ہوں, جتنی مرضی تنقید ہو, جتنا مرضی ایک کئی دہائیوں تک یہ زہر جو ہے رستہ رہے, وہ اس سے کوئی پرواہ نہیں. وہ کہتے ہیں کہ بس ہمارا مسئلہ حل کریں, عمران خان صاحب کو فارغ کریں, ذوالفقار علی بھٹو بنانا ہے ذوالفقار علی بھٹو بنائیں, کچھ اور بنانا ہے کچھ اور بنا دیں, لیکن ہمارا پتہ صاف کریں, ہمارا راستہ صاف کریں, ان کا پتہ صاف کریں. یہ ہو رہا ہے, لیکن یہ اتنا ایزی ہے نہیں ہے. اب ہو کیا رہا ہے, کل قرارداد پاس کر دی گئی اور پیپلز پارٹی بھی اس میں کل خاموش رہی. اور لیکن جو خبریں آ رہی ہیں وہ خبریں یہ آ رہی ہیں جناب کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کو کہا جا رہا ہے کہ جناب آپ کی کوئی جگہ نہیں ہے, آپ کیا لینے ہیں. زرداری صاحب جتنے دن بھی لاہور رہے ہیں اس پہ کافی تکلیف محسوس کی گئی ہے, اور انہوں نے مریم صاحبہ نے اوپنلی کہا ہے, اور اب وہ چیزیں آ رہی ہیں, ان کے جتنے بھی ماؤتھ پیس ہیں وہ بول رہے ہیں کہ بھائی زرداری صاحب کا پنجاب میں کیا کام, پیپلز پارٹی کا پنجاب میں کیا کام, ان کو اٹھا کے باہر پھینکو, اور ہم نے کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کرنی, کچھ نہیں کرنا. مولانا صاحب کو بھی میسج دے دیں کہ پنجاب میں ہم کسی کو نہیں آنے دیں گے, پنجاب ہمارا ہے اور ہمارا ہی رہے گا. لہٰذا پیپلز پارٹی کو بھی وہاں سے چلتا کیا. اور اس کے بعد جبکہ پی ڈی ایم ہے, یہ گورنمنٹ جو ساری کی ساری بنی ہے, تو وہ زرداری صاحب نے بھی کافی یہاں پہ پورا کھیل تیار کیا تھا. تو اس کے بعد بلوچستان سے بھی ان کو کہا گیا جی بلوچستان میں بھی یہاں سے بھی آپ نکلیں, یہ آپ یہاں پہ کس لیے آئے ہیں, آپ صرف سندھ تک رہیں, اندرون سندھ تک بس کافی ہے, جو سندھ آپ کو ملا ہوا ہے, اس سے زیادہ